बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। द प्रोग्राम यतीम आवाज सरा स्ता सुरोर अब्दुल माजिद स्ता सरा मुखातिब दे मलगरू स्ता इलम दे कि जमुंगा चेयरमैन इलियास सहारा कम यतीम आवाज प्रोग्रामने की ता सरा उड़ान दिखे आगा चौंकी द ऑफिशियल जम विजिट बांधी पर अमारात की दे दागे पर बुनियाद बांधी नन जुदा प्रोग्राम तस महिता रावलमा मुंगनन स्वात डहरे आगे कोर लरागली यू कम की दा यतीमानान शपक माशमान दी जमुन दा कोरा जमुन सर नास्तरा दा आगा यतीमानान दी द दो जवन चिकम द सख्त सरो और जमुन सर चिकम मलगरू दा अवलनी प्रोग्राम और रिस्पांस की जमुन सर जिसुमरा इमदाद गाले दे नो पदे वीडियो की बमुन तासरा आगा द मलगरू आगा लिस्टुना शेयर काउ जमुन सर हसब मुसन्नद द उम्मान ना चिकम अवता मलगरू डोनेशन करे दे यो रियाल अवल चावर कर दे यूसुफ बाबू जाहिर खान बख्जादा गुलहनान बख्जादा नियाज मोहम्मद किफ़ायत रहीम जान सरदार हमीद खान आमिर गुल गुलफराज लास्ट नंबर 3598 इकबाल लाल ज़ादा सिराज हाफिजुल्लाह हकीमज़ादा ज़मीन सैयद नवाब हाइफ सद्दाम अब्दुल्ला इब्राहिम कादर अमर गुल सैयद रहमान शाहजरीन जान मोहम्मद हुसैन और उस्मान दा आग मरगरी दी यो रियाल हसब मुसन्नत द उमान जो मरगरी है डोनेशन करे हम दे मरगरी है 2 रियाल चिचा डोनेशन करे दे बाइक दी मलंग इंजीनियर और इफ्तिखार यार मोहम्मद लास्ट नंबर 712 इरशाद हनीफ बखरवान अमीर दादा दागे नबाद चीज़ सरा 500 रुपए दे मरगरी हसब मुसन्नत ता उमान के हवाले शवी दी रोज़ खान हबीब सैद बख्त ज़मीन उमर ज़ादा वज़ीर खान और तिलावत कदीन अलावा चीज़ सरा कम मरगरू हमदर मरगरी ता डोनेशन करे दे हशमत 400 तय्यब 300 रुपए गुलजादा 300 साहिबजादा 300 कदीन अलावा ताज मोहम्मद 50 दरहम वर्कड़ी दी रशीद 100 दरहम वर्कड़ी दी उस्मान 3 रियाल लास्ट नंबर 9900 5 रियाल लास्ट नंबर 55 5 रियाल यासिर 5 रियाल लास्ट नंबर 844 5 रियाल मतीउल्ला 5 रियाल नामालूम दुनिया मरगरे दे 5 रियाल सुरेश 5 रियाल लास्ट नंबर 7013 9 रियाल जमशेद 5 रियाल पीरजादा 10 रियाल लास्ट नंबर 866 5 रियाल सज्जाद 2 रियाल तदे टोटल चिकम हिसाब जंगा जुनेद ज़ेर बैता पावाला शवे दे द हसब मुसन्नद द उम्मान ना आगा टोटल ती जोड़ी की 43190 के बदी की फंड की कम मरगरू वर्कड़ी दी 4350 नो 37840 बदी दे कोरता बहवाले की तदे अलावा चिकम पाकिस्तान तजम मरगरू लिस्टों की जमुन सरा द लिस्ट दे पाकिस्तान पर लिस्ट की जमुन सरा शामिल दी मोहम्मदुल्लाह द शारजाना 2900 ZN और ज़ैक द दुबैना 6000 रुपए रली के लिए आजिज द दुबैना 2500 मस्कत हाजी मलाकंड बाई ते मरगरा 3500 मुख्तियार द उम्मान ना 9540 गुल मोहम्मद मरहूम द मानदरे चिमते 500 पावाले कड़ी दी इसहाक मर्दान 3000 पावाले कड़ी दी उमर भाई जम सर द बाजवण ने मरगरे दी च साइकिल द पारे वीडियो च जमा 2000 रुपए तास द पारा दी माशूम द पारा साइकिल वाले ने चोंके उमर भाई जम सर बल मरगरी द दी साइकिल द पारा मुंग द पैसे रा कड़ी दी नुस्ता सुदा पैसे मुंग दोला पर डोनेशन की वर्काओ मलक नसरार द पिशावर ने 10000 रुपए हुसैन अहमद और उनके दोस्त द मलेशिया ना 1383 रुपए अबू लोली द सऊदी अरब ना 2500 रुपए हलीम सऊदी अरब ना 6800 नूरजमीन गुलजमीन द सऊदी अरब ना 2900 सरदार सऊदी अरब ना 1000 अल आबिद होटल साकोट द तरफ ना 5000 मोहम्मद अली द उमान ना 5160 शौकत अली द दुबई ना 3000 रुपए देखो वीडियो द दो अगलूर चिका मदन अगजु नशम वर्का वाले ची द अगे द जहे सामान न बराबरी और बल जम सरा द पाकिस्तान पर लिस्ट की जंगियो मरगरी वीली चिकला हो द दो द रिश्ते खबर उशवा लागे द पार बजु 50000 रुपए द ले बजहेस की दो दा पावाला कोमा द पाकिस्तान द टोटल लिस्ट ना कम चिदम सरा मौजूदा दे न 75683 रुपए द पाकिस्तान आगा पैसी दी चिकम पाकिस्तान तम ता रसीद दी या द सऊदी अरब पुलिस की सरा द इमरान भाई लिस्ट के आगे की गाजी 20 रियाल सुलेमान 30 रियाल रहमान सैद 150 लास्ट नंबर 1624 100 फारूक शाह 50 जमील 50 फारूक खान 100 मोहम्मद खान 70 इशफाक 100 NCB अकाउंट का 50 रियाल लास्ट नंबर 186 100 रोहला अमीन 615 लास्ट नंबर 696 100 फैजुल्ला 25 रियाज वर्दक 55 उमर हुसैन 200 जफर 10 लास्ट नंबर 095 20 रहमान 10 लास्ट नंबर 217 10 पीर और दोस्त 20
खालिद साहब कदीम 30, लास्ट नंबर 775210 रहमान बाचा 100, लास्ट नंबर 965 10 मुस्तजाब मोहम्मद 100, अबू फहद सऊदी अरब ना 50, मोमन 100 रियाल, सैद खान 50, फातिगुल 50, निज़ाम 40, अब्दुल हसन 200, फैज़ान 50, अब्दुल कमाल 30, आफ्ताब 20, लास्ट नंबर 80 60 20, इस्लाम ज़मीन 50, अहमद सऊदी फ़ी वाहिद अखू अहमद هو ارسل 250 ريال. هو قل هذا لعائلة هذا. مشكور يا سيد احمد، وان شاء الله يوفقك، وهذا هدية لعائلة انا الحين ياتي هذا عائلة ان شاء الله. دا زنگ سره چې کوم د عمران ټوټل لیست په هغه کې جوړیږي 3045 ریال. د جنید زیر زنگ سره په ریاض کې لیست په هغه کې امتیاز 100 ریال، لاست نمبر 45 22 200 ریال، منظور 50 ریال، عزیر احمد 10، ساجد 100، فضل تواب پاکستانو کې موږ ته رالیږلي دي 8000 روپۍ، چې په دې کې فضل تواب به ویلي دي چې د سیکل چې څومره روپۍ وي نو هغه دوی ورکړه په 2900 روپۍ موږ یو سیکل اخیستی و، خو چونکې هغه کمزوری و نو د هغې د ډرون په مطابق موږ په 3000 باندې یو مضبوط او ښکلی سیکل واخیستو چې انشاءالله دې ماشوم ته به ډېر وخت ولاړ وي. فضل تواب به په پیسو کې 3000 روپۍ د سیکل لپاره او 5000 روپۍ په د دو د ډونیشن کې موږ ورکړي دي. قطر بھائی 50 ریال، لاست نمبر 642 100 ریال. جنید زیر بھائی د ټوټل لیست نه جوړیږي 788 ریال. دا غیر علاوه زم سره ابرار بھائی په جده کې چې کوم لیست په ملاکن بھائی 100 ریال، لاست نمبر 851 100 ریال، محمد اقبال 25 ریال، سردار استاد 100. یو زم نامعلوم مرګري چې هغه د دعا د پاره د دونه اپیل کړي 30 ریال ورکړي. عمر زرین 100 ریال، حیات 50، लास्ट नंबर 956 30، मोहम्मद सुहेल 50، अनवर सेठ 30، अली ताज 25। बिलाल हमारे एक उर्दू स्पीकर भाई है, उसने भी इस फैमिली के लिए 50 रियाल डोनेशन दी है। तारिक भी हमारे उर्दू स्पीकिंग एक भाई है, उसने भी इस घर के लिए 50 रियाल डोनेशन दी है। लजबर 30 रियाल, अबू तलहा 50, मलाकन भाई 50, समीउल्लाह दमाम 50, वासिफ 100, मूसा 50। زمون سره د ابرار بھائی د جدید چې کوم لیست جوړ شوی دی 1070 ریال. سمیع الله د دمام هغه ته زاده اور دوست په دمام کې 225 ریال په حواله کړی دي. طاهر شاه زمون مشتاق بھائی چې په الخرج کې دی هغه ته طاهر شاه مجید عمر رحمان 400 ریال په حواله کړی دی ټول لپاره. زمون فلکناز بھائی په ریاض سعودي عرب کې دی چې هغه ته ملاو شوی دی لاست نمبر 815 20 ریال، لاست نمبر 322 55 ریال، لاست نمبر 34 28 144 ریال، لاست نمبر 622 100 ریال، لاست نمبر 30 48 15 ریال. خان 25 نامعلوم زمروز دی چې 5 ریال ورکړي، لاست نمبر 88 30. الواحد 50، قائل خان 156، شیر باچا 50، لاست نمبر 1997 50، نامعلوم 50. زمون د فلکناز بھائی چې کوم لیست جوړ شوی دی 750 ریال. کفایت بھائی زمون سره په ریاض کې دی لاست نمبر 701 93 ریال، لاست نمبر 449 30 ریال، لاست نمبر 906 50، لاست نمبر 214 100. اقبال شیرگढ़ پریاز کی پاور کړی دی 50. چمن ګل همدغه کفایت بھائی لور کړی دی 10 ریال. کفایت بھائی چې کوم لیست جوړ شوی دی 333 ریال ټوټل. حیات خان په دمام کې چې زمون کم روډ دی هغه ته په لیست کې ملاو شوی دی. سلیم بھائی په دمام کې 50 ریال ورکړي دي، ټوټل د 50 ریال. زمون خایست رحمان بھائی دی په سعودي عرب هغه ته ملاو شوی دی. توتی رحمان دوست او دوست هغه 95 ریال، لاست نمبر 325 235 ریال. یونس 50 ریال، خایستہ کامل 71 ریال، لاست نمبر 190 60 ریال. نذیر اور دوست 75 ریال. کشور بھائی 120 ریال. ټوټل د دې خایستہ رحمان بھائی چې کوم لیست جوړ شوی دی 706 ریال. جاوید بھائی زم په القسیم کې دی هغه ته چې کوم ملاو شوی لاست نمبر 56 98 20 ریال، لاست نمبر 22 39 70 ریال، لاست نمبر 56 64 10 ریال. د جاوید بھائی چې کوم ټوټل لیست جوړ شوی دی 100 ریال. زمونږ سمیع الله بھائی د دواسر نه سعودی عرب دواسر کی چکم لیسٹ ہے. بلال 10 ریال، قیصر خان 11، فیصل 10، اسرار باچا 10، فاروق 11. ہمارے ایک انڈین بھائی بھی انہوں نے بھی 10 ریال کی ڈونیشن کی ہے. نجیب بقالہ 10، عرفان ایدن 20، فضل روڑی 5، عبدالرحمن 50، بخت زمان 50، سمیع اللہ 28، سرزمین 40، عثمان 10، بلال 25. ٹوٹل سمیع اللہ بھائی چپا دواسر کی کمرس سے آغاز 300 ریال. بخت شازیب نعیم اللہ یمبو چې کوم لیست دی. ابراهیم 50 ریال، سراج 50 ریال، بادشاہ ایدن 60 ریال، لاست نمبر 68 58 50 ریال، لاست نمبر 39 52 100 ریال، لاست نمبر 48 83 50. نظام ایدن 60، جمال 50، شہزاد 10، لاست نمبر 61 1، لاست نمبر 278 7، فرید 8، زبیر 5، انور زادہ 5، حکیم 5، لاست نمبر 297 5، لاست نمبر 395 5، رحمت 5،
ज़ाहिर शाह 5 लास्ट नंबर 167, 5 शेर मोहम्मद 20, इब्रार 10, मदीनतुल मुनव्वरा बाई अहू 205 नो टोटल जी बख्शा ज़ेब और नईमुल्ला बाई यम्बू की जिकम लिस्ट जोड़ शवी दे 771 रियाल। द अमारात जंगा सुबहानुल्लाह शारजा जिकम लिस्ट दे यार हुसैन 100 दरहम, इस्माइल 50 लास्ट नंबर 32 58 50, सलाउद्दीन 50, जुबैर अहमद 10 लास्ट नंबर 404 30, उमर 5, हंगू चाचा 10, दफ्ता मसाफी के भाई ने हमें 60 दरहम। नजम सर टोटल चिकम सुबहानुल्लाह पर शारजा की लिस्ट जोड़ शवे दे 365 दरहम। नजम सर मसूद अब जहबी की चिकम लिस्ट पे बदरहम की जान बहादुर 50, मजरब शाह 30, फरमान सरोवर 50, अब्दुल शकूर 10, ताज मोहम्मद 30, टोटल मसूद रहमान लिस्ट पे 170 दरहम। सलीम खान दुबई, अजब खान 100, साबिर खान 50, अकबर अली 10 लास्ट नंबर 123 50, आदिल 5 लास्ट नंबर 57 07 50 लास्ट नंबर 173 5, अमीनुल हक 150। टोटल सलीम भाई दुबई के कम लिस्ट जोशवे दे 420 दरहम। जंगा इलिया सहारा ची ननसबा ऑफिशियल ट्रिप पांदी अमारात की मौजूद दे अब तो दुबई की उमरगर खालिद कोस्टर वाला 135 दरहम का वाला करी मोहम्मद इकराम जन बहरीन की एक उमरगर दे अब तो नज़ीर भाई 5 दिनार और करी दी, मोहम्मद सजाद भाई 40 न टोटल चिकम द मोहम्मद इकराम भाई लिस्ट 45 दिनार। अलमगीर एमल ची मलेशिया की जंग मरगर दे न अब तो मिलाशुई सरजमीन पर मलेशिया के 180, खैर मोहम्मद 200 लास्ट नंबर 54 47 50 रंगे। टोटल चिक अलमगीर एमल ची कम लिस्ट जोड़ शवे दे 430 रंगे। जम दे खोर द पारा ची सुमर टोटल डोनेशन शवे दे आगम सर पाकिस्तानों की 3,45,314 रुपए जदी टोटल डोनेशन शवे दे जम सर दा खोरे नास्ता दा दीरा बची नास्ती जम सर चिकम तदो माशूम अब साइकिल तो ना अब हो तस्ता मंगा खायू ची मुला साइकिल उरा बिस्ते दे इंशाल्लाह दा माशूम बा साइकिल बांधी गर्जी नूर वो तब ना खबकीगी जो सर चिरा नूर माशूमान दी तासु कतल दे पैसों की मुंडे दो द पारा दे कोर द पारा चिकम दा सामान रावड़ी दा कपड़े रावड़ी दी ब्रस्तरी रावड़ी दी तास तमंगा पॉलिश पर स्क्रीन बांधी बदे इलावा ची मुख्तलिफ जमुंगा दासी पुख्ताने दी ची जमुंग पर स्क्रीन बानी जमुंगा मुख्तलिफ दासी वीडियो गानी गुरी होते चिकल हम दे यतीम दा आवाज़ उरसी जम दा इखलास सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन द वीडियो बशकल की न हमेशा अगो जम सरा द गैरतना द अगो चिकम जम सरा यो वकारना अगो चिकम इमदाद कवी द दासी यतीमानानु सरा द दसी यतीमानान फैमिली पर सपोर्ट की ची इखलास वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन द जिसम डोनेशन राजी न गम तास दासी बयानाओ उस मुंग दे खोरना तपोस को ची तासु ता दा डोनेशन लागले दे जमुंगा डेर दासी मरगरी दी चा आगा सऊदी अरब की दी दुबई की दी अगो डेर ज्यादा पा मुश्किल पा यो मरहले की दी या अगो जवन डेर ज्यादा ग्राम दे ननसबा अद्दे की कारुन हो डेर ज्यादा कमजोरी दी नो दखपल रिज़क ना यो नोड़े राली और दासी यतीमाना सर हमेशा अगो द जरूरत या मुजाहिरा करी दा जम सर टोटल सिमर डोनेशन शे इंशाल्लाह ची दे फैमिली दा पारा बा जम सर दा सुमैया नासर जम सर बुरहान अब्दुल्ला बस्कुल तजी दा टोल बे इंशाल्लाह तखपल को बांदी बोदरीगी दा टोटल जम सर ची कम डोनेशन शे दे इंशाल्लाह द कोर दा पारा बे मुंगा हम अगर दुकान ची कम दो डिमांड करे हो जम दो अगर हम मशर्स बेच दे नो अगोबा इंशाल्लाह कई दा पारा बम टोटल द कैटरिंग सामान दो ता बराबर दो दुकान बिल्कुल कतले रे इंशाल्लाह द आम जम से कम बची दी जमुंगा द आम बचो उलस बचो पशान बा इंशाल्लाह दो कॉलेज बनते रही द दो सर चिकम दा डोनेशन शवे दे दे मरगरू हम दगा यो रिक्वेस्ट दे दगा यो वास्ते ची दे माशुमानो द मुस्तकबिल दी यो फैसलोशी न दे बुनियाद बांधी बा इखलास वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन दे टीम द आवाज ची सुमर वीडियो गानी दी जमुंगा हम दगा यो कोशिश हुई कि दासी फैमिली sta द अहो सही रोजगार फराहम जमुंगा तुमको गैरतमंदो हमेशा चीज़ों द यतीम द आवाज़ प्रोग्राम चले दले दे जम द इखलास पपट बांधी तासो हमेशा द खपल गैरत और द जुरत मुजाहिरा करीदा तासूली द चिदासी यतीमाना मुमताज सरावड़ांदी को और द अहो सब तासु कम मीना लराय कम दब फजल की लराय और द अगे दासी मिसाल जम बाहर वीडियो की तास तराजी तासु द जज्बोरी अल्लाह पाक कदर की अल्लाह पाक द दे बजेबानी तासु द उचती दर्जे दर की द दे जदा खैर दर की इंशाल्लाह जमुन चिरा रवान कम प्रोग्राम दे नो درگئی خورو داسی یو علاقه دا چې په هغې کې هم داسې د یتیمانانو یو کهاني ده انشاءالله زمونږ د اخلاص ویلفیر اور افیشیل په پیج باندې به انشاءالله سبا تاسو ته هغه مونږ راوړاندې کوو خدای تاسو به د هغې مسافرو دپاره څه دعا کوئ او تاسو څه وینا ده
الله دې هغه ټول مسافر کامیاب کړي، الله دې روغ لري. زما د وړو بچو د پیسه په خره دي، الله دې په ځای خزانې ورکړي، الله دې لمرونه ورکړي. نن ډېر خوشحاله دی، الله دې کامیابي نصیب کړي، الله دې ورکړي. الله دې ټول مسافر کامیاب لري. خیر زمونږ کیسه پکې کوي، الله دې له خزانې ورکړي. ټول عمر دوا کوم چې زما له یتیمانانو بچو کیسه کړې ده، کیسه عمر دی زما زړه ته ټول عمر دوا کوم. تاسو ډېر مننه. خپل قربا عبدالمجید او د اخلاص ټوټل ټیم، حمید الله روري، عبید الله زم کیمرمین او لالزاده له ورکه اجازه د لوی الله په امان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.